बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे आपके सामने इंसानियत और शफ़ाक़ियत के हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं। ये दुनिया अच्छे इंसानों से भरी हुई है। यहाँ पे अच्छे इंसान हैं, वहीं पे इंतहाई ज़्यादा शफ़ाक़ियत और बर्बरियत वाली जहन रखने वाले लोग भी मौजूद हैं, जो दूसरों को नुकसान पहुँचा के खुश होते हैं। और कुछ ऐसे भी हैं कि दूसरों को उनके हाथों नुकसान पहुंच जाए तो उनको किसी किस्म का कोई फिक्र नहीं होता, उनके ज़मीर पर कोई खलश नहीं आती, वो अपने काम से काम रखते हैं। आपके साथ मैं एक वाक़या शेयर करने जा रहा हूँ। हमारी टीम में एक मज़हर अली हैं, वो अपने गांव से आ रहे थे। 4-5 रोज़ पहले की बात है, उनके मोटरसाइकिल पर पीछे रज़ाई भी रखी हुई थी। मोटरसाइकिल के पीछे उन्होंने रज़ाई इस तरह से बांध ली, जिसको आप मतवाजी कह सकते हैं। इस तरह से उन्होंने रज़ाई रख ली, बिल्कुल इस तरह से। हालांकि अगर वो वर्टिकल रख लेते तो उसका जो वाया है वो कम हो सकता था, लेकिन पहली गलती उनकी तरफ से ये की गई कि उन्होंने इस तरह से रज़ाई रख ली। तो उससे हुआ क्या कि लेफ्ट साइड से भी थोड़ी सी बाहर और राइट साइड से भी थोड़ी सी बाहर वो आ रहे थे, इधर से मुल्तान वाली रोड से लाहौर की तरफ, मज़हर अली फूल नगर से, भाई फेरी जिसको कहते हैं, वहाँ से ये लाहौर की तरफ आना शुरू करते हैं। थोड़ा आगे आते हैं, मांगा के करीब पहुँचते हैं तो एक टाइम वाली गाड़ी, बड़ी गाड़ी, वो इनको क्रॉस करती है। क्रॉस करते हुए इनके साथ थोड़ा सा टकराती है, थोड़ी सी इनको फेंट मार देती है, टक्कर लगा देती है। तो ये बंदा सड़क से नीचे पहले तो कच्चे पर गया और फिर खेत में जाके इसका मोटरसाइकिल गिर गया। रज़ाई को तो खैर क्या होना था, इसके काफ़ी चोटें आ गई, टांग पर भी चोट आ गई और बाजू पर भी आ गई, और उसका फिर ये गुट यहाँ से निकल गया। तो बड़ी मुश्किल से इसने अपने आप को संभाला। लेकिन यहाँ पे शफ़ाक़ियत ये हुई, बर्बरीत ये होती है कि बस वाला ब्रेक नहीं लगा था। उसको पता चल जाता है, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसे पता ना चला हो कि उसकी गाड़ी ने किसको टक्कर मार दी है, किसके साथ वो टकरा गई है, किसको उसने गिरा दिया है। और उस गाड़ी में बैठे हुए कुछ मुसाफिर जिन्होंने ये सारा कुछ होते देखा, वो भी बेहिस होके बैठे रहे होंगे। उनमें से भी किसी ने ड्राइवर को तो लानत नहीं की, उसको नहीं रुकवाया कि उस बंदे का कुछ पता तो कर लो। बहरहाल गाड़ी आगे चली गई। मज़हर इकबाल खेत में पड़ा हुआ है, इसने अपने आप को संभालने की कोशिश की। इसी दौरान एक कार वहां से गुजरती है, उनको पता चलता है कि ये बंदा गिरा हुआ है, उसको उठाते हैं, उसका मोटरसाइकिल भी उठाते हैं। मोटरसाइकिल बहरहाल चलने के काबिल थी। मज़हर अली की टांग पर चोट लगी और पसलियों में भी थोड़ी सी दब आ गई। उस वक्त तो जिस्म थोड़ा गर्म था तो कुछ महसूस नहीं हुआ। रात को इसकी दर्दें जागने लगी और रात के टाइम इसको डॉक्टर के पास ले जाया गया। उसने बहरहाल कुछ न कुछ मेडिसिन दी। रात गुजरी, बड़ी मुश्किल से रात गुजरी। अगले रोज़ और भी ज़्यादा दर्दें हो गईं, डॉक्टर के पास फिर जाना पड़ा। बहरहाल अब कदरे उसकी तबीयत बेहतर। बात हम कर रहे थे इंसानियत की और बर्बरियत वाली जहन की। एक तो वो गाड़ी वाले जिन्होंने इसका हाल ही नहीं पूछा, दूसरे वो कार वाले, उन्होंने इस लड़के को उठाया, मोटरसाइकिल संभाला, इसको मोटरसाइकिल पर बिठाया, लेकिन ये मोटरसाइकिल चलाने के काबिल नहीं था क्योंकि घुट उतर चुका था। तो ये फिर फौरी तौर पे उसे अपनी गाड़ी में बिठाते हैं। वो 3 लोग थे, एक ने इसका मोटरसाइकिल पकड़ा, 2 इसको कस्बे में डॉक्टर के पास ले गए। पहले तो पहलवान के पास ले गए जिसने उसका घुट चढ़ा दिया, फिर डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर ने मेडिसिन दे दी। उसके बाद मज़हर आहिस्ता आहिस्ता मोटरसाइकिल चलाता हुआ लाहौर पहुंच गया। तो ये लोग कौन थे? हमने मज़हर से पूछा कि आपने उनका मोबाइल नंबर लिया था? तो मज़हर ने कहा कि ना मैंने उनसे उनका नंबर मांगा, ना उन्होंने मुझे दिया, और ना ही उन्होंने मेरा नाम पूछा, ना ही मुझसे मेरा नंबर लिया। तो नाज़रीन यहाँ पे थोड़ा सा सोचिए कि एक वो बर्बर किस्म का ड्राइवर जिसने ये सारा कुछ कर दिया था, थोड़ा सा उस बंदे के लिए हम ये कह सकते हैं कि शायद ड्राइवर को नज़र ना आया हो, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। चलें फिर भी एक लम्हे के लिए फ़र्ज़ कर लें कि उसको नज़र नहीं आया था। तो इन लोगों की तरफ से जिन्होंने इंसानियत की खातिर एक बंदे को उठाया, और फिर उनकी तरफ से पूरी कोशिश की गई कि जो मज़हर को तिबी इमदाद दी गई थी, जो गुट बांधा गया था और जो मेडिसिन दी थी, डॉक्टर ने उसके पैसे वो अदा कर दें, लेकिन मज़हर ने पैसे नहीं देने दिए। वो जाते हुए मज़हर को कुछ पैसे भी दे रहे थे। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान में कैसे कैसे लोग मौजूद हैं। जब ऐसी तफसील हम बयान कर रहे होते हैं तो कोई ना कोई वाक़या जहन में आ जाते हैं। मेरे जहन में एक वाक़या बहुत पहले का आ गया, ये शायद 2002 की बात है या 2003 की बात है। मेरा बेटा
طاہر 5ویں یا 6ٹھی کلاس کا طالب علم تھا۔ ہم پوری فیملی کے ساتھ سرگودا گئے، وہاں پہ سرگودا شہر بھی گئے، ہاسپٹل کے بالکل سامنے، سرکاری ہاسپٹل کے بالکل سامنے ہم شہر کی طرف مڑ رہے تھے، گول چوک کی طرف جا رہے تھے۔ جیسے ہی اس طرف گاڑی کو موڑا، گاڑی بند ہوگی، مہران گاڑی تھی، تو میں نے طاہر کو کہا کہ آپ تھوڑی کوشش کریں۔ تو 6ٹھی کلاس کا بچہ وہ کتنا دھکا لگا سکتا تھا؟ طاہر ابھی باہر ہی نکلا ہے، اگر میں اس کو آگے بٹھا دیتا تو شاید وہ گاڑی سنبھال نہ سکتا۔ تو اس لیے میں نے اسے کہا کہ تھوڑا سا اس کو ٹریفک سے باہر نکال لیتے ہیں۔ طاہر ابھی باہر نکلا ہی تھا کہ دیکھتا ہوں کہ سامنے ایک ٹویوٹا کرولا گاڑی، سفید رنگ کی گاڑی، اس میں سے 4 لوگ نکلتے ہیں، اچھے تگڑے خاصے لوگ، سفید کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے تھے۔ مجھے تو بعد میں یوں لگا کہ شاید وہ فرشتے تھے، کیونکہ ان کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے روحانیت کے حوالے سے کہ ان کے کپڑے سفید ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ تو ایک مت ہو گئی۔ وہ نکلے اپنی گاڑی سے، انہوں نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا، انہوں نے بچے کو ایک طرف کیا، گاڑی کو دھکا لگانا شروع کر دیا۔ تو تھوڑا سا دھکا لگایا، گاڑی سٹارٹ ہوئی، اس کے بعد مجھے وہ ٹاٹا کرتے ہوئے اپنی گاڑی میں بیٹھے، یہ جا اور وہ جا۔ تو اس طرح سے لوگ انسانیت کے لیے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ لوگ کروڑوں روپیہ، اربوں روپیہ اسی طرح سے انسانیت کی خدمت کے لیے لگا دیتے ہیں۔ دوسری طرف ایسے بربر لوگ بھی موجود ہیں جو کسی کا نقصان کر کے، کسی کی جان لینے کے بعد بھی وہاں پہ نہیں رکتے۔ کسی کی جان لے لی ہے تو پھر تو یہ ہو گیا کہ اب اس کا کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن جس کی جان جا رہی ہوتی ہے اور اس کے ذمہ دار بھی آپ ہیں، اگر آپ وہاں سے کھسک جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں، تو اس سے زیادہ ظلم، جبر، زیادتی اور غیر انسانیت والی اور بات کوئی ناظرین ہو سکتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ بالکل بھی نہیں ہو سکتی۔ تو ایسے لوگوں کو پکڑ کے اگر وہ آپ کے قابو آ جاتے ہیں تو چاند ایک جوتے ضرور لگا دینے چاہیے۔ جوتے اس لیے نہیں لگانے کہ ان کو تکلیف ہو، صرف اس لیے کہ ان کو احساس دلانا ہے۔ بے شک آپ روئی کے جوتے بنا لیں، جو دوسروں کو نظر آئے اس کو بھی نظر آئے کہ جوتے لگ رہے ہیں، کیونکہ احساس دلانا مقصود ہے تاکہ آئندہ ایسا کچھ نہ کریں۔ بندہ ایک تڑپ رہا ہے، مر رہا ہے، آپ اس کو چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں۔ تو ویسے میں بھی اپنے طور پر کچھ نہ کچھ کرنے کی ضرور کوشش کرتا ہوں۔ میری گاڑی میں ہمیشہ 2 چیزیں موجود ہوتی ہیں، ایک میں نے رسی رکھی ہوئی ہے اور دوسرا گاڑی کو سٹارٹ کرنے والی تاریں اور پورے کا پورا سسٹم رکھا ہوا ہے، تاکہ راستے میں اگر کسی کی گاڑی کسی وجہ سے بند ہو جائے، اس وجہ سے بھی گاڑیاں بند ہو جاتی ہیں کہ ان کی بیٹری بیٹھ جاتی ہے، ان کو پھر چارج کرنے کے لیے آپ کو چند لمحے لگتے ہیں، وہ سسٹم میں نے اس لیے رکھا ہوا ہے۔ اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ کبھی کبھی کوئی رکشے والا، کوئی ریڑھی والا، کوئی موٹر سائیکل والا، کوئی گاڑی والا، اس کی گاڑی بند ہے تو میں کوشش کرتا ہوں، اس کو کہتا ہوں کہ گاڑی کو، موٹر سائیکل کو اس کے پیچھے باندھ لیں، جہاں پہ جانا ہے قریب ترین جگہ پر میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ تو یہ صرف اور صرف میں اس لیے رہا ہوں، یہ نہیں بتانا کہ میں بڑے ایسے کام کرتا ہوں، صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ چونکہ موٹیویشنل چیز ہے، آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں اور یقینی طور پر ایسا کرتے ہوں گے، اور ان لوگوں تک بھی یہ بات پہنچانی ہے جو ایسے موقع پر بے حسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں۔ اجازت دیجیے اور یہ بھی بتائیے کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ کیسا لگا۔ اللہ حافظ۔